ग्रीन रियल वर्ल्ड के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम तनवीर अहमद है। मोहतरम नाज़रीन कराम, कौम समूद एक मशहूर कबीले का नाम है जो समूद बिन आसर की नस्ल है और यह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की औलाद में आते हैं। इनका ज़माना कौम आद के बाद का है और कौम समूद कौम आद ही की तरह बुत परस्त है। दोस्तों, अगर आप कौम आद के बारे में जानना चाहते हैं तो हमने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बनाई हुई है। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल का विजिट करके आप वो वीडियो बआसानी देख सकते हैं। दोस्तों, कौम समूद का ज़माना कौम आद के बाद का है, लेकिन इस कौम ने कौम आद के वाक़यात से इबरत हासिल न की। दोस्तों, बयान किया जाता है कि इस कौम के लोगों की उम्रें भी कौम आद ही की तरह बहुत तवील हुआ करती थी। ये कौम लंबी चौड़ी दराज कद की हुआ करती थी। 70 फुट से 90 फुट तक के इंसान अल्लाह ताला ने इस दुनिया पर पैदा फरमाए। इस कौम के बारे में कहा जाता है कि वो मिट्टी के घर बनाते तो इनकी मौत से पहले ही उनके घर गिर जाते। चुनाचा उन्होंने पहाड़ों को तराश कर घर बनाना शुरू कर दिए। कौम समूद के लोग अपनी हाथों से तराशे हुए पत्थर के खुदाओं की इबादत किया करते थे। उनके मुआशरे से हक व इंसाफ बिल्कुल नापैद हो चुका था। बेहयाई और फहाशी आखिरी हदूद को छू रही थी। मुकद्दस इंसानी रिश्तों का एहतराम ख़त्म हो चुका था। ऐसे में अल्लाह ताला ने इस कौम में से एक नेक इंसान हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम को नबूवत के मनसब पर फायज फरमाया। हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बुतों की इबादत करने से मना किया और सिर्फ एक अल्लाह ही की इबादत करने की दावत दी। कुरान करीम में इरशाद है कि और हमने कौम समूद की तरफ उनके भाई सोलेह को भेजा। दीगर नबियों की तरह हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को राह रास्त पर लाने की बहुत कोशिश की। वो दिन रात उन्हें समझाते रहे कि ए मेरी कौम, तुम अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। उसी ने तुमको पैदा किया और ज़मीन पर आबाद किया, तो इससे मग़फ़िरत मांगो और इसके आगे तौबा करो। बेशक मेरा परवरदिगार नज़दीक भी है और दुआ का कबूल करने वाला भी है। इस पर कौम इनके खिलाफ हो गई और यूं गोया हुई। उन्होंने कहा, ए सोलेह अलैहिस्सलाम, इससे पहले हम तुमसे कई तरह की उम्मीदें रखते थे, अब वो मुनक़ता हो गई। क्या तुम हमको उन चीज़ों से मना करते हो जिनको हमारे आबाओ अजदाद पूछते चले आए हैं, और जिस बात की तरफ तुम हमें बुलाते हो इसमें हमें कभी शुबा है। चुनाचा इस मसले का हल ढूंढने के लिए सब सरदार मिलकर मुत्तफ़िक़ा तौर पर एक नतीजे पर पहुँचे और उन्होंने हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम को बुलाया और उनसे कहा, ए सोलेह अलैहिस्सलाम, अगर तुम अल्लाह के सच्चे पैगंबर हो तो हमें कोई ऐसा मौजज़ा दिखाओ जिसे देखकर हमें तुम पर यकीन आ जाए। हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरी कौम के लोगों, तुम क्या मौजज़ा देखना चाहते हो? तो उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि ये जो सामने चट्टान है इसमें से ऐसी ऊँटनी बरामद करो जो गाभन हो, यानी बच्चा दे, और हम सब के लिए दूध मुहैया करें और इसमें फलां फलां खूबियाँ हों। हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, अगर मैं तुम्हारी ये शर्त पूरी कर दूं तो क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, हम तुम्हारे रब पर ईमान ले आएंगे। हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआ फरमाई और देखते ही देखते चट्टान में से एक तवीलुल कामत खूबसूरत ऊँटनी बरामद हुई जिसमें वो सब खूबियाँ थीं जिनकी कौम समूद ने फरमाइश की थी। ये सब मंजर देखकर कौम समूद लाजवाब हो गई। इस मौके पर कौम के चंद लोग ईमान ले आए, लेकिन अक्सरियत अपनी हद डरमी पर कायम रही और उसे जादू का कमाल जाहिर करते रहे। इस मौके पर हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, ए मेरी कौम, ये अल्लाह की तरफ से भेजी गई ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए एक मौजज़ा है। इसे अल्लाह की ज़मीन में चरने और खाने पीने के लिए छोड़ दो और इसे किसी किस्म की तकलीफ ना देना, वरना अल्लाह का अजाब तुम्हें फौरन पकड़ लेगा। ऊँटनी और इसका बच्चा सारा दिन नखलिस्तान में चरते रहते। सब कबीले वाले पेट भरकर ऊँटनी का दूध पीते, लेकिन वो कम ना होता। हज़रत सोलेह अलैहिस्सलाम ने कुएं के पानी को भी तकसीम कर दिया था। एक दिन ऊँटनी इस कुएं से पानी पीती थी और दूसरे दिन कौम समूद के लोग। जब ऊँटनी पानी पीने के लिए आती तो वो कुएं का सारा पानी पी जाती थी। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि सोलेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, देखो ये ऊँटनी है, एक दिन इसके पानी पीने की बारी है और एक मुअय्यन रोज़ तुम्हारी बारी, और इसको कोई तकलीफ ना देना, नहीं तो तुमको सख्त अजाब आ पकड़ेगा। कुछ ही अरसे बाद कौम समूद के लोगों को ऊँटनी की मौजूदगी खटकने लगी। उन्हें अपने हरे भरे नखलिस्तानों में आज़ादी से घूमती फिरती ऊँटनी एक आंख न भाती थी, और वो जब देखते कि अपनी बारी आने पर ऊँटनी एक ही सांस में पूरे कुएं का पानी पी जाती है तो हैरान होकर उसे जादू से तशबीह देते।
آخرکار شیطان کے اکسانے پر انہوں نے اونٹنی سے جان چھڑانے کے لیے تدابیر سوچنی شروع کر دی اور اس کا ایک ہی حل تھا کہ اسے ہلاک کر دیا جائے۔ قرآن پاک کی سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کا واقعہ بیان کرتے ہوئے فرمایا، شہر میں 9 افراد کی ایک جماعت تھی جو ملک میں فساد مچاتے پھرتے تھے اور اصلاح نہیں کرتے تھے، اور پھر حسب پروگرام ایک دن یہ 9 افراد اونٹنی کے انتظار میں کنویں کے پاس گھات لگا کر بیٹھ گئے، جبکہ قوم کے لوگ اللہ کے عذاب کے ڈر سے چھپ کر یہ منظر دیکھنے لگے۔ جب اونٹنی کنویں کے قریب آئی تو ایک شخص نے تیر چلایا جو اس کی پنڈلی میں پیوست ہو گیا اور ٹانگ سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا۔ اونٹنی کو زخمی دیکھ کر باقی لوگ خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ پھر قبیلے کا ایک قوی شخص آگے بڑھا اور تلوار کے ایک بھرپور وار سے اونٹنی کے پچھلے پاؤں کے اوپر کا حصہ کاٹ ڈالا۔ اونٹنی شدید زخمی ہو کر زمین پر گر پڑی اور ایک زوردار چیخ ماری۔ اسی سخت حالت میں زخمی اونٹنی کے گھیرے میں لے کر اس پر نیزوں اور تلواروں کے لاتعداد وار کیے گئے، جس سے وہ اونٹنی ہلاک ہو گئی۔ اونٹنی کے قتل کے بعد جب ان لوگوں نے دیکھا کہ کوئی عذاب نازل نہیں ہوا تو مارے خوشی کے دیوانے ہو گئے اور جشن مناتے ہوئے چیخ چیخ کر حضرت صالح علیہ السلام کو چیلنج کرنے لگے کہ تم ہمیں جس عذاب سے ڈراتے ہو اسے لا کر دکھاؤ۔ اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام آبدیدہ ہو گئے اور فرمایا، اس بد نصیب قوم کو اب اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ ادھر قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام کو بھی قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا تاکہ اونٹنی کے ساتھ ان کا قصہ بھی ختم ہو جائے۔ وہ 9 افراد ایک پہاڑی کی گھاٹی میں چھپ کر بیٹھ گئے تاکہ جب حضرت صالح علیہ السلام وہاں سے گزرے تو انہیں نعوذ باللہ قتل کر دیں، لیکن دوستو اللہ تعالیٰ کو یہ منظور نہ تھا، چنانچہ پہاڑوں سے ان پر پتھر برسائے گئے جن سے وہ سب ہلاک ہو گئے۔ دوسرے دن لوگوں کا جب وہاں سے گزر ہوا تو دیکھا کہ 9 کے 9 افراد پتھروں کے نیچے دبے ہوئے مرے پڑے ہیں۔ ان واقعات کے بعد حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تمہارے پاس عیش و عشرت کے بس 3 دن باقی ہیں، اس کے بعد ایک سخت عذاب تم پر نازل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا کہ اپنے گھروں میں 3 دن اور فائدے اٹھا لو، یہ وعدہ جھوٹا نہیں ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کی بات سن کر وہ ہنسی مذاق کرنے لگے اور تنزیہ طور پر کہنے لگے کہ یہ 3 دن ہم کیسے گزاریں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا، پہلے دن تمہارا چہرہ زرد ہو جائے گا، دوسرے دن تمہارا رنگ سرخ ہو جائے گا اور تیسرے دن تمہارے چہروں پر نحوست پوری طرح عیاں ہو جائے گی، یعنی وہ سیاہ پڑ جائیں گے، اور چوتھے دن تم پر قہر الہی نازل ہوگا۔ اور جب تینوں دن ایسا ہی ہوا تو قوم سمود کے لوگ خوفزدہ ہو گئے اور انتظار کرنے لگے کہ کس قسم کا عذاب نازل ہونے والا ہے۔ ابھی چوتھے دن کا سورج طلوع ہی ہوا تھا کہ آسمان سے ایک بہت تیز چیخ کی آواز چنگھاڑ کی صورت میں بلند ہوئی، جس نے ان کے کانوں کے پردے پھاڑ دیے، دل دہلا دیے۔ چیخ کی آواز کے ساتھ ہی ان کے دل پھٹ گئے اور ان کی روحیں جسموں سے نکلنے لگیں اور وہ اپنی اپنی جگہوں پر اوندے پڑے سسک سسک کر مرنے لگے، اور کفر شرک میں مبتلا غرور تکبر میں ڈوبے ہوئے لوگوں کا شاندار اور بارونق شہر تمام عالم کے لیے عبرت کا نشان بن گیا۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا ان کو چنگاڑ کی صورت میں عذاب نے آ پکڑا تو وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے رہ گئے، گویا وہ ان میں کبھی بسے ہی نہ تھے۔ سن رکھو کہ سمود نے اپنے پروردگار سے کفر کیا۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور ساتھ ساتھ ہمارے چینل گرین ریئل ورلڈ کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔